बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। जो मेरे बहन भाई बीमार हैं, परेशान हैं, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इनको जल्द सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। अल्लाह ताला ने जो दुआ की सूरत में अपनी ज़ात से मांगने की जो एक नेमत अता फरमाई है, इस नेमत से बड़ी कोई नेमत हो ही नहीं सकती। आज की ये स्पेशल वीडियो उन तमाम कमेंट्स करने वालों के नाम है जिन्होंने मुझे कमेंट किया और दुआओं का बोला है। मेरी दिल से दुआ है कि या अल्लाह पाक जिन जिन बहन भाइयों ने कमेंट किए, या अल्लाह पाक इनके लिए हम सब मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनकी तमाम मुश्किलात को हल कर दें, इनकी तमाम परेशानियां खत्म कर दें, इनकी तमाम हसरतों पे ऐ मेरे रब कुन फरमा दे। ऐ अल्लाह इन तमाम कमेंट करने वालों को इनकी ख्वाहिशात को अता कर दे। ऐ अल्लाह जो चीजें इनके लिए बेहतर नहीं है, इनको बेहतरीन बनाकर इनके लिए अता कर दे। तमाम वीडियो सुनने वाले बहन भाइयों से दरखास्त है कि इन सब के लिए दुआओं पर आमीन लाजमी कहें, क्योंकि देखें ये अल्लाह ताला से मांगने का एक ऐसा जरिया है जिसके लिए ना कोई वक्त मुकर्रर है और ना ही कोई खास जगह मुकर्रर है। जब चाहो जिसके लिए चाहो जैसे चाहो दिल से दुआ मांगो। और देखें अल्लाह से तो जितना मांगे वो अल्लाह तो खुश होता है। याद रखो कि मुसलमानों को हर मसले के लिए अपने अल्लाह ताला से मदद लेनी चाहिए, हर मुश्किल में अल्लाह को पुकारना चाहिए। साइल हल करने वाली जात तो सिर्फ अल्लाह ताला की है ना। आइए सब मिलकर हम सब एक दूसरे के लिए दुआ करें और एक दूसरे के लिए और अपने लिए गुनाहों की माफी भी मांगे। हमारी आज की ये दुआएं सब के लिए बहुत प्यारी दुआ होगी, इसमें हर किसी के लिए दुआ की जाएगी। देखिए माह रमजान का बाबरकत महीना भी आ चुका है। अगर हम मिलकर एक दूसरे के लिए दुआ मांगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला अपनी बारगाह में जरूर कबूल फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ये दुआ आपको सुकून देगी। और मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो में आमीन लाजमी कहिएगा और दूसरों तक भी इसको जरूर पहुंचाएं। देखिए आमीन इसलिए कहती हूँ कि नहीं पता कि किसके आमीन से किसकी दुआ कबूल हो जाए, बस हमें तो आमीन कहना है। हो सकता है कि किसी के आमीन से आपकी दुआ कबूल हो जाए, मेरी दुआ कबूल हो जाए। एक बात जरूर कहूँगी कि पहले आप लोग दुरूद शरीफ एक मरतबा लाजमी पढ़ लें। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज्जत, ए सारी कायनात के शहंशाह, ऐ सारी मखलूक के पहलने वाले, ऐ जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ऐ आसमानों और जमीन के मालिक, ऐ पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ऐ इंसानों और जिन्नातों के माबूद, ऐ अर्शे अजीम के मालिक, ऐ इज्जत और जिल्लतों के मालिक, ऐ बीमार को शफा देने वाले, ऐ बादशाहों के बादशाह। ऐ अल्लाह हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं। हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारी खता को माफ फरमा। ऐ अल्लाह हमें अपने सभी गुनाह कबीरा, गुनाह सगीरा, अपने अगले पिछले तमाम गुनाहों की माफी मांगते हैं। ऐ रब्बुल इज्जत हम अपने गुनाहों की तौबा करते हैं, हमारी तौबा को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हम गुनहगार हैं, हम सयकार हैं, हम बदकार हैं, तेरे अहकाम के नाफरमान हैं, ना शुक्रे हैं, लेकिन ऐ मेरे अल्लाह मेरे माबूद तेरे नाम लेवा बंदे हैं, तेरे तौहीद की गवाही देते हैं। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई तारीफ के लायक नहीं। हमारे माबूद हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं, तू अपनी रहमत से हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। ऐ अल्लाह हमें गुमराही के रास्ते से हटा दे, हमें सिरातुल मुस्तकीम पर चला। ऐ अल्लाह ऐसी नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा जिस नमाज से तू राजी हो। जिंदगी में ऐसे नेक अमाल करने की तौफीक अता कर कि जिन अमाल से तू राजी हो। हमें ऐसी जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा कि जिस जिंदगी से तू राजी हो जाए। ईमान पर जिंदा रख और ईमान पर ही मौत अता फरमा। ऐ अल्लाह इस माह रमजान के सदके हम सब की दिल से मांगी दुआओं को कबूल फरमा। ऐ रब्बुल इज्जत इस माह रमजान के सदके हम गुनहगार बंदे तेरी बारगाह में हाजिर हैं, हम सब की दुआओं को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह अपने अहकाम की फर्मा बरदारी करने वाला बना, हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और पाकीज़ा अमाल को अपनाने वाला बना। ऐ अल्लाह हमारी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह जो बीमार हैं इन्हें शिफा अता फरमा। ऐ अल्लाह जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं इनका कर्ज जल्द से जल्द अदा करवा दें।
اے رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اسلام کے دشمنوں کو ہدایت دے، اے اللہ رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اے رب العزت اے رب ذوالجلال جو کرائے کے گھروں میں زندگیاں گزار رہے ہیں انہیں اپنے گھر عطا فرما۔ اے اللہ اے رب العزت جو امتحان میں کامیابی کی دعائیں مانگ رہے ہیں انہیں امتحان میں کامیابی عطا فرما۔ اپنے پیارے نبی کے صدقے جو بے گھر ہیں اپنا گھر عطا فرما۔ اے اللہ جن گھروں میں بے سکونی ہے ان گھروں میں پیار محبت ڈال دیں اور گھروں کو امن و سکون کا گہوارہ بنا دیں۔ اے پروردگار عالم ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن میرے پروردگار تجھے دینا تو آتا ہے نا۔ اے پروردگار تو ہر چیز پر قادر ہے، اے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا کر اور جو نہیں مانگا وہ بھی عطا کر، جو رہ گیا وہ بھی عطا کر۔ اے اللہ تو دلوں کے حال جانتا ہے، اے اللہ اس عمر کو معاف فرما دے۔ اے اللہ جو اپنی من پسند چیزوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اپنی رحمتوں کے صدقے اپنی رحمتوں کے ساتھ عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں اپنی طرف لوٹا دے اور ہماری توبہ کو قبول فرما۔ اے اللہ ہمارا حشر ان مشرکین جیسا نہ کر جن پر کعبہ کے دروازے بند ہیں۔ یا اللہ آپ انفرادی گناہوں کو معاف فرما دیں، آج ہمارے اجتماعی گناہوں کو بھی معاف کر دیں۔ اللہ معاف فرما دیں، اللہ معاف فرما دیں، ہم گنہگار ہیں۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اے رب العزت اس ماہ رمضان کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں اور ہمارے گناہوں کو بخش دیں۔ ہمارے وہ گناہ جو ہماری دعاؤں کے قبول ہونے کے راستے میں دیوار بنتی ہیں رکاوٹ بنتی ہیں ان گناہوں کو بخش دیں۔ اے اللہ ہم پر رحم فرما، کوئی بھی استغفار کے راستے پر لانے والا نہیں سوا آپ کے۔ یا اللہ اجتماعی دعاؤں کے ذریعے معافی کی درخواست کرتے ہیں، یا اللہ اس کو قبول فرما۔ جو میرے بہن بھائی کامنٹ کر کے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں دعاؤں کا کہتے ہیں میرے پروردگار ان کی دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ معاف فرما دے، یا کریم معاف فرما دے، یا رحیم معاف فرما دے، آمین آمین۔ یا اللہ یہ دکھاوے کی دعا نہیں ہے، یہ امت کو متوجہ کرنے کے لیے ہے، تو اس امت کو توبہ کی توفیق دے، ہماری دعا اپنے رحم سے اپنے کرم سے قبول فرما، اور جس نے بھی یہ دعا سنی اس کی ساری پریشانیاں دور فرما، تمام تکلیفوں اور بیماریوں کو دور فرما اور انہیں یہ دعا آگے شیئر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے پیارے پروردگار اپنے پیارے محبوب کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا، جو بیمار ہیں پریشان ہیں انہیں تو اپنے کرم سے معاف فرما، ان کی بیماری اور پریشانیاں دور فرما۔ اے اللہ تو رزق کی تنگی میں مبتلا ہیں جو ان کی رزق کی تنگی کو دور فرما۔ اے اللہ جو دیس پردیس میں رزق کے لیے پریشان ہیں ان کی پریشانیاں رزق کی دور فرما، ان کے رزق میں خیر و برکت عطا فرما اور ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ اے اللہ تیری ذات رحمان ہے، ہمارے پردیسیوں کے دکھ درد دور فرما، انہیں اپنے وطن میں اچھے رزق سے نواز۔ اے اللہ تیری ذات کریم ہے رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو سمیع ہے، کبیر ہے، تو قیوم ہے۔ مولا تیری ذات ذوالجلال ہے، مولا تو رحمان ہے، مولا تو رحیم ہے۔ اے اللہ تو ہماری دعا کو قبول فرما، ہمارے حال پر رحم فرما۔ یا اللہ تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور ہمیں پورے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے حال پر رحم فرما دے میرے مولا۔ اے اللہ میں اور ہماری اولاد کو اپنے حبیب کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہماری اولاد کو ہماری نسلوں کو شیطان کے شر سے حاسدوں کے حسد سے اور بری نظروں سے محفوظ فرما، نیک بنا، ہمارے والدین پر اپنا رحم کرم عطا فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد جیسی نعمت سے نواز۔ اے اللہ جو اولاد نرینہ کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ ہم سب کو اپنے در کی حاضری عطا فرما۔ اے اللہ میرے اور تمام ویورز کی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما جو دن رات دعائیں مانگ رہے ہیں اور مجھے کمنٹس میں دعا کے لیے کہتے ہیں، وہ وظائف جو وہ کر رہے ہیں وہ میرے بہن بھائیوں کی دعائیں وہ وظائف اپنی بارگاہ میں اس ماہ رمضان کے صدقے قبول فرما، وہ جن جن مشکلات میں ہیں ان کی مشکلات کو دور فرما، ہم سب کی دنیا اور آخرت سنوار دے میرے مولا۔
दुनिया और आखिरत दोनों जहानों की भलाई अता फरमा। ऐ अल्लाह तो करम वाला मामला फरमा। आमीन या रब्बिल आलमीन। तमाम मुसलमानों के हाल पर रहम फरमा। या अल्लाह पाक हमारे मुसलमान बहन भाई जहाँ भी हैं उनको उनके हाल पर रहम अता फरमा, उनकी मुश्किलात में उनकी मदद फरमा। आमीन या रब्बिल आलमीन। मेरे बहनों और भाइयों, अल्लाह से दुआ मांगने का अंदाज था जो कि इज्तिमाई दुआ के साथ था। हमें नहीं पता कि किसके आमीन से अल्लाह ने किस किस की दुआएं कबूल की होंगी, क्योंकि वो अल्लाह बहुत रहमान है, रहीम है। जैसा कि वीडियो के आगाज में भी बताया था कि अल्लाह से दुआ मांगने का कोई वक्त नहीं होता। जिस वक्त भी कोई मसला हो, कोई परेशानी हो, कोई हाजत हो, बस फौरन अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो और अल्लाह से पूरे यकीन के साथ मांगे। इंशाल्लाह जो भी मसला होगा हल होगा। तो हल करने वाली ज़ात अल्लाह ही की है ना। अल्लाह ही से अपने मसाइल हल किए जा सकते हैं, उससे मांगे जा सकते हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें दीन की समझ अता फरमाए और इसके मुताबिक जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। और उम्मीद करती हूँ कि मेरे तमाम बहन भाई रमजानुल मुबारक में पूरे रोजे रखने और अल्लाह को राजी करने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो मेरे तमाम बहन भाइयों को पसंद आई होगी, कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ये दुआ की वीडियो जरूर शेयर करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरे चैनल के देखने वाले एक एक व्यूवर्स को, सब्सक्राइबर्स को अल्लाह ताला सुकून अता फरमाए और जो भी उनकी ख्वाहिशें हैं, जो भी उनकी हाजतें हैं, जो भी उनकी चाहते हैं आप सबके दिलों में है, वो अल्लाह ताला आप सबको बेहतर करके अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। अब मुझे भी दुआ में याद रखें। अपनी बहन को दें इजाजत। अल्लाह हाफिज। जज़ाकल्लाह।